whispered by the questions, सरप्राइज्ड बाय द क्वेश्चन टू रिपेयर कार्स। तो इस सवाल से वो थोड़ा हैरान होते हैं, उसमें बोलते हैं हम इस दुनिया में यानी जिंदा रहेगा यानी कार बनाने के लिए। फिर मोबर्ट उससे बोलते हैं फॉर होम, अब कार तो बनाया तुमने, वो कार तो बनाएगा लेकिन किसके लिए बनाएगा। निग्नुक फॉर द अदर रोबोट्स टू ड्राइव देम, यानी दूसरे रोबोट्स के लिए जो उनको दूसरे रोबोट्स को चलाने के लिए। खास टूल भी फिया तो मोबर्ट बोलते हैं फॉर व्हाट, क्वेनस्टूस पर मतलब चीफ हेस्टूलचिन, किसके लिए वो चलेगा, क्यों चलाएगा, ओके कैसे चलाएगा यानी किसके लिए चलाएगा, वो उसमें क्या लेके वो जाएगा। तो निग्नो बोलते हैं टू ट्रांसपोर्ट गुड्स, यानी चीज़ों को इधर उधर ट्रांसपोर्ट करने के लिए, ट्रांसफ़र करने के लिए, चीज़ों को इधर उधर लेने के लिए। गुड्स का मतलब यहाँ पे चीज़, ओके। तो मोबर्ट बोलते हैं टू होम, अगर तुम हाँ चीज़ों को इधर से उधर लेने के लिए तुम ओके कार बनाएंगे, लेकिन किसके लिए, वो चीज़ें किसके लिए ले जाएगा। ओके फिर नेगनॉग उससे कहता है, नेगनॉग टू द डिलीवरी रोबोट slowly and surprised at the answer he arrives at for the humans। तो नेगनॉग ने कहा डिलीवर करने के लिए रोबोट्स, टू द डिलीवरी रोबोट्स, यानी जो डिलीवरी रोबोट्स होते हैं उनके लिए। तो अचानक से स्लोली उसके नहीं चाहते हुए भी उसकी ज़बान पे इंसान का नाम आते हैं। अब डिलीवरी कौन करेगा, अब जो डिलीवरी होगा वो किन के लिए करेगा, वो तो इंसान के लिए ही करना पड़ेगा। रोबोट जो वो उसको किन को दे देगा, वो इंसान को ही दे देगा। फिर मोबर्ट उससे कहते हैं यू सी ना वी रोबोट एग्जिस्ट बिकॉज ह्यूमन क्रिएट अस एंड कैन कंट्रोल अस विद देयर ऑर्डर्स। अब तुम्हें पता चला ना कि जो हम रोबोट्स है वो यहाँ पे क्यों मौजूद है, इंसान हमें बनाता है, हमें कंट्रोल करते हैं और हमें हुक्म देते हैं। वी एग्जिस्ट टू सपोर्ट ह्यूमन, हम यहाँ पे मौजूद है इस दुनिया में इंसान की मदद करने के लिए। दैट इज़ वाई दे आर सुपीरियर टू अस, इसलिए हम बोलते हैं कि जो इंसान है वो हमसे क्या है, हमसे होशियार है, हमसे सुपीरियर है। दैट इज़ वाई वी कांट परफॉर्म ऑल द एक्शन दैट दे डू, इसलिए हम वो सारे एक्शंस नहीं कर सकते हैं जो इंसान करते हैं। नाउ देयर आर less than 1,000 humans on this planet and their numbers are decreasing। अब इस धरती पे तकरीबन 1,000 से भी कम इंसान मौजूद है और दिन ब दिन उनकी तादाद कम होते जा रहा है। Still they continue destroying themselves for various reasons that robot can never understand। यानी इस धरती पे 1,000 के करीब ही इंसान बचे, लेकिन फिर भी अभी भी ये लोग एक दूसरे को बर्बाद करने से नहीं कतराते हैं, एक दूसरे को ये मार रहा है। ओके फॉर वेरियस रीज़न, बहुत सारे वजह के लिए, बहुत सारी चीज़ों के लिए जिसको हम रॉबर्ट्स जो है वो हम अंडरस्टैंड नहीं कर सकते, जिसको जो हमारे समझ से बाहर है। बिफोर रॉबर्ट्स वर एस्टेब्लिश्ड देयर वर मोर ह्यूमन देन देयर आर रोबोट्स नाउ, मोर देन 10 बिलियंस ऑफ देम। तो यहाँ पे दुनिया में रोबोट होने से पहले, रोबोट का वजूद होने से पहले, रोबोट दुनिया में आने से पहले या होने से पहले इस धरती पे इंसान ही इंसान थे, और यहाँ पे जो इंसान थे वो रोबोट से भी ज़्यादा था, और तकरीबन या 10 अरब या 10 मिलियंस जो इंसान इस दुनिया में रहते थे। फिर नेकनोक बोलते हैं बट व्हाट वाज मच बेटर, वाई डिड दे स्टार्ट रिप्लेसिंग देमसेल्व्स विथ रोबोट्स। लेकिन नेगनो ने कहा लेकिन मेरे समझ में ये नहीं आया है, बट देट वाज मच बेटर, लेकिन ये जो वो तो बहुत अच्छी बात है कि इस धरती पे इंसान ही इंसान था, लेकिन इन्होंने अब इंसान के जगह रोबोट्स का इस्तेमाल क्यों किया। अब पहले ज़्यादातर जगहों पे इंसान ही काम करते थे, ओके अब रोबोट्स वहाँ पे काम करते थे, उन्होंने रोबोट को रिप्लेस क्यों किया। फिर मोबर्ट बोलते हैं दैट इज़ बिकॉज दे थॉट रोबोट्स वर सुपीरियर टू ह्यूमंस एंड दे डिड
not need so many humans. کیونکہ ان انسانوں نے یہ سوچا کہ جو روبوٹس ہے وہ بہت ہی سپیریئر طاقتور ہے انسانوں سے، اور جیسے کہ اگر ان کو زیادہ خرچے کی یا زیادہ ان کو روبوٹس کی ضرورت نہیں پڑتا ہے، جیسے کہ جو کام 10 آدمی کر سکتے ہیں اس کو ایک روبوٹ کر دیتے ہیں، نہ روبوٹ تھک جاتے ہیں، نہ ان کو یعنی کھانے کی ضرورت ہوتے ہیں، نہ ان کو تنخواہ کی ضرورت ہوتے ہیں۔ تو انہوں نے جب انسان نے یہ دیکھا کہ جو انسان اوکے یعنی کام کرنے میں روبوٹ سے بہت کمزور ہے، تو انہوں نے انسانوں کے جگہ روبوٹس رکھ لیا۔ نک نوک نے کہا سو سیلی the solution would be to take away the robots or at least make them stop doing the work that humans are supposed to do. تو اس نے کہا یہ انسان کی کتنا بیوقوفانہ بات ہے کہ اگر وہ یہ چاہتا تھا کہ انسان اوکے اگر وہ لوگ چاہتے تھے کہ جو روبوٹس ہے وہ انسانوں سے بہت طاقتور ہے، تو اس کا سولوشن یہ تھا کہ وہ لوگ روبوٹس اس کام کو کرنے سے روکے اور کم سے کم روبوٹس پہ ڈیپینڈ رہتا، لیسٹ میک دیم اسٹاپ، یا کم سے کم ان کو روک دیتا اس کو کام کرنے سے، یعنی صرف روبوٹ سے وہ سارے کام کروا دیتا تھا جو بہت ہی ہیوی ہو، اوکے جو انسان نہیں کر سکتا ہے اسی کام کو وہ روبوٹ کو کرنے دیتا، اور وہ کام جو انسان کر سکتا تھا اس کو انسان کے لیے ہی رہنے دیتا۔ That way the human will feel the need to increase their numbers and not die out. تو اگر ایسا کرتا تو انسان کو یہ احساس ہوتا ہے کہ اگر ہمیں کام کرنا ہے، اگر ہمیں آگے بڑھنا ہے تو ہمیں انسانوں کی ضرورت ہے۔ اگر اس کو یہ احساس ہوتا اور وہ لوگ اس طرح مر نہیں جاتا یا اس طرح وہ لوگ ختم نہیں ہوتا۔ پھر فیکسویل کہتے ہیں یس ایکچولی وی نو دس آلریڈی یو ڈونٹ بیکاز یو آر اے نیو ڈیزائن۔ تو فیکسویل نے نک نوک سے کہا ہاں ایکچولی حقیقت میں ہمیں یہ سارے چیزیں ہمیں معلوم تھا اور تم کو یہ سارے چیزیں معلوم نہیں تھا کیونکہ تم نئے نئے بنے ہو، اب نیا ڈیزائن ہو تم، اس لیے تم یہ ساری چیزیں تمہیں معلوم نہیں ہے۔ تو نک نوک کہتے ہیں listen I have a plan to make humans smarter will you help me. تو نک نوک نے کہا آپ سنو میرے پاس ایک پلان ہے کہ جس سے ہم انسان کو سمارٹ بنا سکتے ہیں، سمارٹر یعنی ابھی سے زیادہ عقل مند بنا سکتے ہیں، سمارٹر بنا سکتے ہیں، تو کیا تم لوگ میرا مدد کرو گی؟ تو موبائل بولتے ہیں یس وی وڈ لو ٹو ہیلپ یو بٹ فرسٹ وی ہیو ٹو فنش ریپیئرنگ دس کار۔ تو موبائل نے کہا ہاں ہم تمہاری مدد کرنا چاہتے ہیں لیکن ابھی ہمیں اپنا اس کام کو ختم کرنا ہے۔ نک نوک بولتے ہیں یپی دیے 3 cheer for my plan but what if I. تو نک نوک بولتے ہیں اپنے آپ کا یعنی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں ہاں یپی یعنی میرے لیے تالی بجاؤ، میرے پلان کے لیے، اوکے میرا جو پلان ہے اس کے لیے تالی بجاؤ، لیکن کیا ہوگا اگر میرا پلان کامیاب نہیں ہوا تو؟ اوکے تو یہاں سے ہمارے جو لیسن ہے وہ یہاں سے فنش ہوتے ہیں۔ ہوپ آپ لوگوں نے انڈرسٹینڈ کیا ہوگا۔ اوکے ہیو اے نائس ڈے۔